बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। नाजरीन, मैं हूं डॉक्टर मोहम्मद फवाद फैज़ और आप तमाम अहबाब को अपने चैनल में खुश आमदीद कहता हूं। नाजरीन, आज हम आपके साथ एक ऐसी होम्योपैथिक मेडिसिन डिस्कस करने वाले हैं जो कि आपके दिमागी और असाबी निज़ाम को ताकत देने के लिए बहुत ही ज़बरदस्त मेडिसिन है, और उस मेडिसिन का नाम है एवेनास्टाइवा। और आप तमाम अहबाब से गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें ताकि आप इस मेडिसिन को समझ पाएँ। हम आपको ये भी बताएंगे कि ये मेडिसिन किस चीज़ से बनती है और आपको इसका इस्तेमाल भी बताएंगे, इसके फ़वाइद भी बताएंगे। इसलिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें, और अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि हमारी तरफ से आने वाली मुफीद वीडियोज़ आप तक पहुँचती रहें। नाजरीन, सबसे पहले तो मैं आपको ये बताता चलूं कि ये मेडिसिन बनती किस चीज़ से है। नाजरीन, ये मेडिसिन बनती है, एक अनाज होती है जिसे जौ कहते हैं, उर्दू में उसे जई भी कहते हैं और इंग्लिश में उसे ओट कहते हैं। ये जौ से तैयार की जाती है, जौ के जो बीज होते हैं उनसे ये मेडिसिन तैयार की जाती है। आमतौर पर तो वैसे आपने सुना होगा कि जौ जो होती है यानी ओट, इसके कितने ज़्यादा फ़वाइद हैं। वैसे अनाज के काफ़ी फ़वाइद होते हैं, लेकिन ये जो अनाज है, अनाज की जो किस्म है जौ, इसके भी बहुत ज़्यादा फ़वाइद होते हैं और इससे ये मेडिसिन तैयार की जाती है। और नाजरीन, इस मेडिसिन का नाम है एवेनास्टाइवा। एवेनास्टाइवा जो मेडिसिन है, इसमें सबसे पहले अब मैं आपको फ़वाइद बताऊंगा, फिर आपको इसका इस्तेमाल भी बताऊंगा। नाजरीन, एवेनास्टाइवा जो मेडिसिन है, इसके इस्तेमाल से आपकी जो दिमागी ताकत है वो भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी होने लगती है। आपकी जो असाबी कमज़ोरी हो चुकी होती है, असाबी कमज़ोरी या दिमागी कमज़ोरी किसी भी वजह से हो, चाहे आपको किसी बीमारी की वजह से असाबी कमज़ोरी हुई है या दिमागी कमज़ोरी हुई है, कोई भी वजह है, और वजह जो भी होगी उससे होने वाली असाबी और दिमागी कमज़ोरी के लिए बहुत ही ज़बरदस्त मेडिसिन है ये। और नाजरीन, अगर ख़ास तौर पर आप सेक्सुअल एक्टिविटीज़ में ज़्यादा रहते हैं या किसी भी बीमारी से आप गुज़रे हैं और बीमारी के बाद आपको काफ़ी कमज़ोरी हो चुकी है, चाहे वो बुखार हो या टाइफाइड हो, कोई भी अगर फ़ीवर होता है या किसी भी किस्म की कमज़ोरी होती है, ख़ास तौर पर अगर फ़ीमेल्स को मेंसेस होते हैं, पीरियड्स होते हैं, उनके बाद भी अगर उनको कमज़ोरी हो जाती है काफ़ी, उनको भी ठीक करने के लिए बहुत ही अच्छी मेडिसिन है। और ये नेचुरल मेडिसिन है, नेचुरल चीज़ से तैयार हो जाती है, कुदरती चीज़ से। होम्योपैथी के अंदर तमाम मेडिसिन कुदरती चीज़ों से ही तैयार की जाती हैं और इनके किसी भी किस्म के साइड इफ़ेक्ट्स नहीं होते। हाँ, अगर इनका गलत इस्तेमाल किया जाए, गलत इस्तेमाल जो होता है वो किसी भी चीज़ का ज़रूर साइड इफ़ेक्ट्स पैदा करता है। अगर जो अलामात मरीज़ के अंदर नहीं होती, जो मेडिसिन हम डिस्कस करते हैं, क्योंकि होम्योपैथिक जो मेडिसिन होती हैं वो अलामात के मुताबिक ही मरीज़ को दी जाती हैं, उसके मर्ज़ और अलामात को देखा जाता है। अगर वो चीज़ें नहीं होती तो ये गैर ज़रूरी इस्तेमाल किसी भी चीज़ का आपको नुकसान दे सकता है। और नाजरीन, इसी तरह अगर मेल्स के अंदर भी नामर्दी हो चुकी है या उनको मर्दाना कमज़ोरी है या सेक्सुअल एक्टिविटीज़ में ज़्यादा रहते हैं, अपने लाइफ पार्टनर के बहुत ज़्यादा करीब जाते हैं, या किसी ने अगर मुश्तज़नी वगैरह की होती है, मास्टरबेशन की होती है शादी से पहले या बाद में भी, जो भी मसला है इस तरह का, उससे अगर बाद में जो कमज़ोरी होती है, वीकनेस होती है, उसको ठीक करने के लिए बहुत ही अच्छी मेडिसिन है एवेनास्टाइवा। और इसके इस्तेमाल से आपका डाइजेस्टिव सिस्टम भी काफ़ी अच्छे से काम करने लगता है। आपका जो हाजमा होता है वो भी ठीक से काम करने लग पड़ता है। अगर आपको बहुत ज़्यादा कब्ज़ रहती है, आपका पेट साफ़ नहीं होता ठीक से, तो इसके इस्तेमाल से वो भी इंशाल्लाह आपका मसला आहिस्ता आहिस्ता ठीक होना शुरू हो जाएगा। तो नाज़रीन, किसी भी मरीज़ को अगर ख़ास तौर पर जो बैठकर काम करने वाले हज़रात होते हैं, ऑफिशियल वर्क होता है उनका, दिमागी काम ज़्यादा होता है, यानी दिमागी काम ज़्यादा करने वाले जो अफराद हैं उनके अंदर अगर थकावट हो जाती है, वो बहुत जल्दी थक जाते हैं, कोई भी काम करते हैं, तो उनकी भी थकावट ठीक करने के लिए, उनकी कमज़ोरी ठीक करने के लिए उनको
اعصابی طاقت دیتی ہے یہ میڈیسن، بہت اچھا کام کرتی ہے ان کی جو دماغی کمزوری ہوتی ہے ان کے اندر، کیونکہ ظاہری بات ہے جب ہم بہت زیادہ کام کرتے ہیں، دماغی کام خاص طور پر، اس سے کسی بھی انسان کو دماغی کمزوری ہو سکتی ہے، اعصابی کمزوری ہو سکتی ہے۔ تو اس میڈیسن کے استعمال سے انشاءاللہ ان کی یہ مسائل بالکل ٹھیک ہو جائیں گے، اور بلکہ یہ ان چیزوں کو امپروو کرتی ہے، ان چیزوں کو بڑھاتی ہے، یعنی دماغ کے کام کرنے کی صلاحیت کو بھی بڑھاتی ہے، اعصابی نظام کو بھی طاقت دیتی ہے۔ جو اعصابی امراض ہوتے ہیں خاص طور پر، جیسے کسی بھی مریض کو ایج سے پہلے یا ایج جب اس کی آ چکی ہوتی ہے، بڑھاپا ہوتا ہے کافی، اگر کسی بھی مریض کو راشا کا مرض ہوتا ہے جسے راشا کہتے ہیں، اگر وہ مرض ہوتا ہے، یعنی کسی بھی مریض کے اگر جسم میں کپ کپی سی آنے لگ جاتی ہے، اس کے بازو ہاتھ جو ہیں وہ خاص طور پر کانپنے لگ پڑتے ہیں، جب وہ لکھتے ہیں یا کوئی کام کرتے ہیں تو کافی زیادہ کانپنا شروع ہو جاتے ہیں ان کے ہاتھ، تو ان چیزوں کو بھی ٹھیک کرنے کے لیے بہت اچھی میڈیسن ہے، کیونکہ یہ اعصابی امراض ہوتے ہیں۔ اس طرح کے امراض بھی وہ بزرگ خاص طور پر اس طرح نیچے ہو کر چلتے ہیں، لاٹھی کا آسرا لے کر، اور عمر سے پہلے بھی اگر یہ چیزیں آنا شروع ہو جائیں یا جب عمر اگر ہو بھی چکی ہے تو ان کمزوریوں کو بھی ٹھیک کرنے کے لیے، کیونکہ وہ کافی زیادہ کمزور ہو چکے ہوتے ہیں، بزرگ ہوتے ہیں، تو ان کی کمزوریوں کو بھی کافی فائدہ دیتی ہے یہ میڈیسن۔ مکمل طور پر تو ان کو ختم نہیں کر سکتی، کیونکہ ظاہری بات ہے عمر کا ایک تقاضا ہوتا ہے، عمر بڑھتے بڑھتے انسان کے اندر ایسی چیزیں آنا شروع ہو جاتی ہیں، لیکن کافی زیادہ فائدہ دے گی یہ میڈیسن اگر بزرگوں کو استعمال کروائی جائے۔ ایونس ٹائوا۔ تو ناظرین، اس میڈیسن کے بہت ہی زیادہ فوائد ہیں۔ آپ نے جہاں پر دیکھا ہے کوئی بھی اعصابی مرض ہے، نروس سسٹم کے امراض ہیں، نروس سسٹم کمزور ہے، اعصابی نظام کمزور ہے، بول چال میں بھی انسان کی کمزوری ہے، یا چلنے پھرنے کے اندر انسان کے لڑکھڑاہٹ ہے، کوئی بھی ہے، اگر کوئی بزرگ ہیں یا کم عمر کوئی بھی لڑکا ہے، نوجوان ہے، فیمیل ہیں، عورتیں ہیں، جو بھی ہیں، اگر ان کے چلنے پھرنے میں لڑکھڑاہٹ آنا شروع ہو جاتی ہے، کمزوری ہوتی ہے، تو ان تمام چیزوں کو ٹھیک کرنے کے لیے بہت ہی اچھی میڈیسن ہے۔ اور خاص طور پر فیمیلز میں بھی جب مسائل ہوتے ہیں، ان کے مینسٹرول پرابلمز جو ہوتی ہیں، مسائل ہوتے ہیں پیریڈز کے، مینسز کے، لیکوریا وغیرہ کا ایشو، تو اس سے بھی جس بھی اگر فیمیل کو کمزوری ہوتی ہے کافی، تو ان کو بھی ٹھیک کرنے کے لیے بہت اچھی میڈیسن ہے۔ تو ناظرین، آخری بات میں اس میں یہی کہوں گا کہ آپ کے دماغی نظام کو اور اعصابی نظام کو مضبوط کرنے کے لیے بہت ہی زبردست میڈیسن ہے۔ آپ بالکل بے فکر ہو کے استعمال کر سکتے ہیں، اس کو جتنا عرصہ چاہیں استعمال کر سکتے ہیں، کیونکہ یہ ایک نیچرل میڈیسن ہے، یہ ایک سمجھیں جڑی بوٹی سے ہی تیار کی جاتی ہے، قدرتی چیز سے تیار کی جاتی ہے، جو ہوتی ہے ان کے بیج سے یہ میڈیسن تیار کی جاتی ہے، اور اس کے انشاءاللہ کسی بھی قسم کے سائیڈ ایفیکٹس نہیں ہوں گے۔ تو ناظرین، اب بات کرتے ہیں اس میڈیسن کے استعمال کی، کہ اس کو استعمال کیسے کرنا ہے۔ آپ نے مدر ٹنکچر لینا ہے، 12 سے 15 ڈراپس آپ نے تھوڑے سے تازہ پانی کے اندر ڈالنے ہیں مدر ٹنکچر کے، وہ آپ دن میں 3 بار استعمال کر سکتے ہیں، انشاءاللہ آپ کو بہت فائدہ ہوگا کچھ عرصہ استعمال سے۔ تو ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی میڈیسن جو ہم نے آپ کے ساتھ ڈسکس کی ہے، دماغی اور اعصابی کمزوری کے لیے، طاقت کے لیے بہت ہی اچھی میڈیسن ہے۔ آپ تمام احباب سے گزارش ہے کہ ہمیں بھی دعاؤں میں یاد رکھیں، تاکہ ہم آپ کے ساتھ اسی طرح صحت سے متعلق مفید معلومات شیئر کرتے رہیں۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔